अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा। आज हम वमा अताकुमुर रसूलु फखुज़ूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहु वत्तकुल्लाहा इन्नल्लाहा शदीदुल इक़ाब। और जो तुम्हें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दें तुम उसे ले लो, और जिस चीज से तुम्हें रोकें तुम उससे रुक जाओ। वत्तकुल्लाह, और डरो अल्लाह ताला से। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला शदीदुल इक़ाब, सख्त हिसाब लेने वाला है या सख्त अजाब देने वाला है। मन अतानी फ़क़द अता अल्लाह व मन असानी फ़क़द असा अल्लाह। जिसने मेरी अताअत की सो उसने अल्लाह ताला की अताअत की, और जिसने मेरी नाफरमानी की सो उसने अल्लाह ताला की नाफरमानी की। अब इस सिलसिले में हमने ये दूसरा चैप्टर पढ़ना है आज। ये आयत सराहतन इस बात पर दाल है कि हमारे ऊपर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल व अफ़वाल की इत्तबा लाजिम करार दी गई है। अगर हम इस इत्तबा के इम्तिहान पर पूरा उतरेंगे तो कामयाब होंगे, वरना खुसारा उठाने वाले होंगे। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह। अगर तुम अल्लाह ताला से मोहब्बत करते हो तो तुम मेरी इत्तबा करो, अल्लाह ताला तुमसे मोहब्बत करेगा। अताती रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही वो अक्सीर नुस्खा है जिस पर अमल पैरा होकर अल्लाह तबारक व तआला की मोहब्बत और रज़ा हासिल की जा सकती है। और दर हकीकत अताते रसूल अताते इलाही ही है। मैयते रसूल फ़क़द अता अल्लाह, जिसने रसूल की अताअत की उसने दर हकीकत अल्लाह ताला की अताअत की। और इस अताअत के समरात क्या हैं, आइए देखते हैं। वमा अताकुमुर रसूलु फखुज़ूहु। हमसे मोहम्मद बिन यूसुफ बैकंदी ने बयान किया, कहा हमसे सुफियान बिन ऐना ने बयान किया, उनसे मंसूर बिन मुअतमिर ने, उनसे इब्राहिम नक़ई ने, उनसे अलकमा ने, और उनसे अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु ने बयान किया कि अल्लाह ताला ने गुदवाने वालियों और गुदने वालियों पर लानत भेजी है, चेहरे के बाल उखाड़ने वालियों और हुस्न के लिए आगे के दांतों में कुशादगी पैदा करने वालियों पर लानत भेजी है कि ये अल्लाह ताला की पैदा की हुई सूरत में तब्दीली करती हैं। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु का ये कलाम कबीला बनी असद की एक औरत को मालूम हुआ जो उम्मे याकूब के नाम से मारूफ थी। वो आई और कहा कि मुझे मालूम हुआ है कि आपने इस तरह की औरतों पर लानत भेजी है। तो सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, आखिर मैं क्यों ना उन्हें लानत करूं जिन्हें मेरे प्यारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत की है, और जो किताबुल्लाह के हुक्म के मुताबिक मलऊन है। इस औरत ने कहा कि कुरान मजीद तो मैंने भी पढ़ा है, लेकिन आप जो कुछ कहते हैं मैंने तो इसमें कहीं ये बात नहीं देखी। तो सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु ने बयान किया कि अगर तुमने कुरान को बगौर पढ़ा होता
یعنی اس پر غور و فکر تدبر سے اس کو پڑھا ہوتا تو تمہیں یہ بات کہنے کی نوبت نہ آتی، تو تمہیں یہ ضرور مل جاتا۔ کیا تم نے یہ آیت نہیں پڑھی؟ وَمَا أَتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں جو کچھ دیں اسے لے لو، اور جس سے تمہیں روک دیں رک جایا کرو۔ اس نے کہا کہ پڑھی ہے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا کہ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چیزوں سے روکا ہے۔ اس پر عورت نے کہا کہ میرا خیال ہے کہ آپ کی بیوی بھی ایسا کرتی ہیں۔ سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اچھا جاؤ اور دیکھ لو۔ وہ عورت گئی اور اس نے دیکھا، لیکن اس طرح کی ان کے ہاں کوئی معیوب چیز اسے نہیں ملی۔ پھر عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اگر میری بیوی اسی طرح کرتی تو بھلا وہ میرے ساتھ رہ سکتی تھی؟ ہرگز نہیں۔ بال نوچنے سے مراد چہرے وغیرہ کے بال ہیں جو عورتوں کے جسم پر اچھے نہیں لگتے، انہیں اکھاڑنا اور تھریڈنگ کرنا وغیرہ شرعاً منع ہے۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ ان کا رنگ اس طرح کا کر لیا جائے کہ نمایاں محسوس نہ ہو۔ بعض افراد کے ابرو درمیان سے ملے ہوتے ہیں، وہ انہیں درمیان سے مونڈ کر فاصلہ پیدا کر لیتے ہیں، یا عورتیں ابرو باریک کر لینے کے لیے انہیں اوپر یا نیچے سے وہ کے تھریڈنگ وغیرہ کر لیتی ہیں۔ یہ سب منع ہے اور اسی ممنوع کلام میں شامل ہے۔ عربوں میں یہ بات بھی حسن شمار ہوتی تھی کہ سامنے کے دانت باہم ملے ہوئے نہ ہوں۔ اس مقصد کے لیے عورتیں دانتوں کو درمیان سے رگڑ کر فاصلہ پیدا کر لیتی تھی۔ یہ عمل جائز نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اچھا کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں شریعت محمدی پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گودنے والیوں اور گدوانے والیوں، بال اکھیڑنے والیوں اور خوبصورتی کے لیے دانتوں کو کشادہ کرنے والیوں اور اللہ تعالیٰ کی خلقت کو بدلنے والیوں پر لعنت فرمائی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان چیزوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمیں وہ کام کرنے چاہیے جس سے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کرنے کی اجازت دی ہے اور قرآن نے ہمیں اجازت دی ہے۔ اگر قرآن اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان نے ہمیں اس بات سے منع کیا ہے تو ہمیں اس بات سے رک جانا چاہیے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔